Ligano नवैतु सुन्नतल इर्तिकाफ Nawaitu Sunnat जब भी मस्जिद में आने की सआदत नसीब हो नवैतु सुन्नतल इर्तिकाफ की नियत कर लें कि जब तक हम मस्जिद में बैठे रहेंगे फरिश्ते हमारे नामे अमाल में मुसलसल नेकियां लिखते रहेंगे इंशाअल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल और बरकत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, तुम मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करो, तुम्हारे पर रहमतों का नुज़ूल होगा, तुम्हारे गुनाहों की बख्शिश होगी, तुम्हारे दर्जात बुलंद किए जाएंगे और क़यामत के दिन हुजूर के सबसे ज़्यादा करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया में हुजूर पर सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। अब हुजूर के करीब कौन नहीं होना चाहता? हम सब की तमन्ना है आज किसी अल्लाह के नेक बंदे से मुलाकात हो जाए तो हम उछलते हैं कि हम किसी एक अल्लाह के नेक बंदे से मुलाकात किए हैं। कल मैदान महशर क़यामत का दिन नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, सूरज सवामीन पर होगा, इंसान अपने बदबूदार फसी काम आएंगे, ना रिश्तेदार काम आएंगे। ऐसे नफ्सा नफ्सी के आलम में अगर कोई ज़ात हमें सहारा और आसरा देगी, कोई ज़ात हमें अगर कोई ज़ात हमें हमारी बख्शिश करवाएगी, हमारी सिफारिश करवाएगी, हमारी शफाअत करवाएगी, वो और कोई ज़ात है मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम कोशिश करें, थोड़ी सी मेहनत लगेगी, दिन में 10-15 मिनट लगेंगे, कम से कम 313 मरतबा दुरूद पाक ज़रूर पढ़ लिया करें ताकि हम बरोज़े क़यामत की फजीलत हासिल करें। और इस पढ़ने को ना एक फॉर्मेलिटी ना बनाएं। मैं आपको तरीका भी बताता हूँ, सुकून के साथ बैठें, अपने काम से फारिग हो जाएं, ठीक है? सब दुनियादारी छोड़ दो, दोस्तों को दिमाग से निकाल दो, सब कुछ छोड़ छाड़ के सुकून से बैठो। गुंबद खजरा का मतलब गुंबद खजरा अपने निगाहों के सामने ला करके इतने आराम और इत्मीनान के साथ दुरूद पढ़ो कि हमें लुत्फ आना नसीब हो जाए, हमें वो चाशनी नसीब हो जाए। इबादत में भी मैं देखता हूँ उठे बैठे चले गए। नमाज जो है ना ये लज्जत वाला काम है, सजदे में नमाज की लज्जत हासिल करने की कोशिश करो, ये अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का जरिया है। सुकून से बैठ के आधा घंटा कुरान पढ़ो, हमारी रूह को ताजगी मिलेगी इंशाअल्लाह। हमारे पास टाइम नहीं है, कभी सुकून से हम बैठते हैं मस्जिद में, एक तड़पती हुई मछली की तरह निकल जाते हैं। कभी सुकून से हम बैठ करके तस्बीह लिए हाथ में, कभी सुकून से बैठ करके कुरान पाक की तिलावत किए, सुकून मिलेगा, हमारी रूह को ताजगी मिलेगी। तो ये फॉर्मेलिटी वाला काम ना करें, सुकून से बैठ करके वक्त निकालो ना। ऐसा नहीं है कि आपको इसी वक्त में अल्लाह की इबादत करनी है, इसी वक्त में नमाज 5 टाइम तो पढ़नी है, लेकिन तिलावत, दुरूद, जिक्र, ये सारे और औराद वज़ाइफ के लिए कुछ वक्त निकाले, सुकून से बैठे, अकेले बैठे, अपनी आखिरत को याद करें, गुंबद खजरा का तस्वर अपने दिमाग में लाए और अल्लाह के बारगाह में पूरे मुतवज्जह होकर के इबादत करें। करेंगे इंशाअल्लाह। कुछ वक्त 10 मिनट निकालो, लेकिन तवज्जो के साथ, फॉर्मेलिटी नहीं। तस्बीह घूम रही है, यहाँ नजर घूम रही है, या कुरान पढ़ रहे हैं, वो सोच रहे हैं, वहाँ की सोच आ रही है तो वो दोस्त के बारे में सोच रहे हैं, नहीं, पूरी तवज्जो अल्लाह उसके रसूल के बारगाह में होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें ऐसा मुतवज्जह होकर के तवज्जो के साथ इबादत करने वाला बनाए। आज जिस मौजू में मैं बात करने की सआदत हासिल करूंगा वो एक ऐसी इबादत है जो हर मुसलमान पर फर्ज कर दी गई है, हर मुसलमान पर फर्ज है, लेकिन अफसोस कि आज हम इस इबादत से बहुत दूर होते हुए नजर आ रहे हैं और लोगों को ये पता भी नहीं है कि ये भी एक इबादत है। बहुत अफसोस की बात ये है, आज अगर किसी मुसलमान को पूछो ना कि मुसलमान पर कौन सी इबादत फर्ज कर दी गई है, तो हमारा जवाब होता है नमाज, रोजा, हज, ज़कात। Undoubtedly all these acts are the acts of worship, ये सारी इबादतें हैं, लेकिन इसके अलावा भी एक बहुत बड़ी इबादत जो हम पर फर्ज कर दी गई है, जिससे हम दूर होते हुए नजर आ रहे हैं, और वो है इल्म दीन सीखना, कुरान और हदीस का इल्म सीखना। दिस इज एन ऑब्लिगेशन अपॉन एवरी मुस्लिम, ये कंपल्सरी है, फर्ज है हमारे ऊपर। नमाज तब पढ़ेंगे ना जब नमाज पढ़ना सीखेंगे, कुरान उस वक्त पढ़ेंगे ना कुरान पढ़ना सीखेंगे, हज उस वक्त अदा करेंगे जब हम हज के अहकाम सीखेंगे, ज़कात उस वक्त अदा करेंगे जब ज़कात कैलकुलेट करने का हमें तरीका आएगा। कुछ नहीं पता हम इबादत कैसे करेंगे? तो इल्म दीन सीखना सबसे बुनियादी इबादत है इंसान की। और इल्म सीखना, एक होता है तस्बीह पढ़ना, एक होता है तिलावत करना, एक होता है जिक्र करना, एक होता है दुरूद पढ़ना, ये सारी इबादत है ना। इल्म सीखने के बारे में क्या कहा गया है पता है आपको? अल इल्मु अफजलुल इबादत, इल्म सीखना अफजल तरीन इबादत है, अफजल तरीन। एक बंदा है जो पूरी रात नफिल नमाज पढ़ रहा है,
پوری رات تسبیح پڑھ رہا ہے، پوری رات سجدے کر رہا ہے، پوری رات تلاوت کر رہا ہے، اور ایک وہ بندہ ہے جو رات کے وقت میں 15 سے 20 منٹ علم سیکھا اور سو گیا. پوری رات نفل عبادت کرنے سے یہ 15-20 منٹ زیادہ ثواب والے ہیں. پوری رات عبادت کرنے سے زیادہ ثواب رکھتے ہیں یہ، کیونکہ علم کے بغیر انسان جاہل ہوتا ہے. جب تک ہمیں علم نہیں ہوگا نا تو ہم زندگی کیسے گزاریں گے؟ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. مقصد اس وقت پتا ہوگا جب ہم علم سیکھیں گے کہ ہمیں پیدا کیوں کیا گیا ہے. اور یہ جو زندگی گزار رہے ہیں نا، ہم اٹھے کھائے پیے، مطلب صبح گھر سے نکلے، دوپہر میں آئے، شام میں آئے، سو گئے، موج مستی میں عیش و عشرت میں زندگی گزار رہے ہیں، اس کا نتیجہ بہت برا ہے. یہ آسان ہے، مزے والا کام ہے، لیکن اس کا انجام جو ہے نا بہت برا ہے. پرسوں ایک شعر پڑھ رہا تھا میں، کھل کھلا کے ہنس رہا ہے کوئی بے خبر، قبر میں روئے گا چیخے مار کر. قبر میں میت اترنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور. جیسی زندگی گزار رہے ہو نا ویسی ہی فصل کاٹو گے. آپ ادرک بوگے تو گنا نہیں اگے گا، ادرک بوگے تو کڑواہٹ ہی ہوئی، گنا بوگے تو گنا اٹھے گا. تو جیسی ہم زندگی گزارے بس یوں سمجھ لو اسی طرح کا ہمیں پھل دیا جائے گا. ہم اگر اچھی زندگی اچھے اعمال کے ساتھ گزار رہے ہیں ویسا ہی پھل دیا جائے. تو یہ اچھی زندگی گزارنے کے لیے نا ہمیں ایجوکیشن کی ضرورت ہے. ہمیں کوئی بھی بلا کے لے کے جاتا ہے، دوستوں میں بیٹھے کھل کھلا کے ہنس رہے ہیں، بس کھیکی کھیکی کر رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں کہ ہمارا اتنا قیمتی وقت ضائع ہو رہا ہے. ایک بادشاہ ایک راستے سے گزر رہا تھا تو اس بادشاہ کو کنکری آ کے لگی. کنکری کوئی پھینک رہا تھا تو بادشاہ کو کنکری لگی. وہ بادشاہ اٹھا کے دیکھا تو بادشاہ نے کہا کہ یہ کنکری جو پھینک رہا ہے اس کو میرے پاس لے کے آؤ. تو وہ بادشاہ کے پاس اس بندے کو لے کے آیا. تو بادشاہ نے پوچھا یہ کنکری تجھے کہاں سے ملی، یہ کنکری کہاں سے ملی؟ تو وہ شخص کہنے لگا بس میں یہاں گھوم رہا تھا، مجھے نظر آ گئی، میں اٹھا لی اور بس ایسے پھل توڑ رہا تھا اس کنکری سے. تو بادشاہ کہنے لگا تجھے پتا ہے کہ یہ کنکری کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے تو نہیں پتا. بادشاہ نے کہا یہ سنگریزے ہیں، پرلز ہیں، ڈائمنڈز ہیں، ڈائمنڈز. لیکن جب اسے پتا چلا نا وہ پوری کنکریاں ڈائمنڈز اپنے آپ سے پھینک چکا تھا، اس کے بعد ایک بھی نہیں بچا. کب اسے پتا چلا تب. یہ ہماری زندگی کے لمحات ہیں نا، یہ ڈائمنڈز ہے، ڈائمنڈز. ایک ایک سیکنڈ ہمارا ڈائمنڈ ہے. اگر ہم نے اس کو ضائع کیا نا گیا. ابھی جو آج کل صبح گزری ہے، دوپہر گزری ہے، کسی نے عبادت میں گزاری، کسی نے دوستوں میں گزاری، کسی نے موج مستی میں گزاری، کسی نے فلمیں ڈرامے ناچ گانے کے تماشے دیکھنے میں گزاری. وہ آئے گا لمحہ واپس، گیا وہ گیا. once it's lost ختم ہو گیا، وہ نہیں آئے گا. قیامت تک وہ گھڑی واپس نہیں آئے گی. یہ ہماری عقل مندی ہوگی کہ ہم اس لمحے کو اچھے انداز سے گزارے، اللہ کی رضا والے کاموں میں گزارے. آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، لوگ ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ مسلمان ہیں. کیونکہ مسلمان کے چہرے پہ نا ایک فکر ہوتی ہے آخرت کی، ایک فکر ہوتی ہے کہ مجھے مرنا ہے. آج تو ہم مرنے کو بھول ہی چکے ہیں، موت کو نظر انداز کر رہے ہیں. موت کی بات کرو تو ایسا کہتے ہیں یار موت کی بات مت کیا کرو، قبر کی محشر کی بات مت کیا کرو. کیوں بھائی؟ نہیں مرنا، ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے. کرنے جو کرنا ہے آخر موت ہے. بارہا علمی تجھے سمجھا چکے، بارہا علماء تجھے سمجھا چکے، تو مان یا مت مان آخر موت ہے. سب پتا ہے مرنا ہے، سب کو پتا ہے مرنا ہے، لیکن کوئی ماننے کے لیے تیار. سب کہتے ہیں یار مرنا ہے، دنیا میں کچھ نہیں ہے، لیکن زندگی ایسے گزار رہے ہیں جیسے انہیں مرنا ہی نہیں ہے. آپ دیکھو آج کتنے ایسے ہمارے اندر درمیان میں ایسے لوگ ہیں جو آخرت کی باتیں کرتے ہیں. کتنی ایسی دوستوں کی محفل ہوتی ہے جہاں پر موت، قبر، محشر، آخرت، قیامت کی باتیں ہوتی ہے. خالی اندازہ لگاؤ نا، میں اپنی بات نہیں کرتا ہوں. The way of life that you are living in، جو سرکل میں آپ جی رہے ہو، آپ کے فرینڈ سرکل میں کوئی ہمارا ایک ایسا دوست ہے جو ہمیں موت یاد دلاتا ہے. صحابہ کرام ایک دوسرے کو قبر کی باتیں کیا کرتے تھے، موت کے حالات بتاتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کے صحابہ کرام کو کہتے تھے کہ اس کی تیاری کر. جب اتنے بڑے بڑے لوگ موت کی، قبر کی فکر کیا کرتے تھے، ہمیں کیا ہو گیا؟ کیوں ان کی ضد پڑ رہے ہیں ہم؟ نہیں مرنا، ہمیں نہیں جانا قبر میں. ایک ایسا پرسپشن بنا لیے اپنے دماغ میں، بس ہم تو مسلمان ہیں نا، ہم تو جنت میں جائیں گے.
जन्नत हासिल करना कोई गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है। इसके लिए सबसे बुनियादी बात यह है कि हमें ईमान पर मरना होगा, और ईमान पर मरने के लिए हमें अपने अमाल को दुरुस्त करना होगा। मेरे पास इतना वक्त नहीं है तो मैं किताब खोल के आपके सामने बैठता। ऐसे ऐसे गुनाह है मेरे पास कि जिसके करने की वजह से वो इंसान का ईमान ज़ाया हो जाता है, कुफ्र की मौत मरता है वो। किसी को फिक्र नहीं है। जब हम पढ़ेंगे तो पता चलेगा ना। एक मुसलमान के ऊपर इल्म सीखना फर्ज है। अकीदा तौहीद, अगर हमसे कोई पूछे ना कि भाई यू आर मुस्लिम, आप मुसलमान हैं, इस्लाम को फॉलो करते हैं, इस्लाम को मानते हैं, इस्लाम को जानते हैं, इस्लाम को पढ़ते हैं, इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ वननेस एंड प्रॉफिटहुड, इस्लाम तौहीद और रिसालत का मजहब है। आज अगर हमसे कोई पूछ ले अकीदा तौहीद किसे कहते हैं, अकीदा रिसालत किसे कहते हैं, क्या जवाब दे पाएंगे हम? तौहीद और रिसालत हमारी बुनियाद है। इसके बगैर यू कैन नॉट एंटर द फोल्ड ऑफ इस्लाम। हम मुसलमान हो नहीं सकते। क्या इसका जवाब है हमारे पास? तौहीद और रिसालत का इल्म हम आज तक नहीं सीख पाए। नमाज का इल्म, नमाज इज द पिलर ऑफ इस्लाम, नमाज दीन का सुतून है। आते हैं, पढ़ते हैं, चले जाते हैं। नमाज के शराइत है, नमाज के फराइज है, नमाज के वाजिबात है, नमाज के मकरूहात है, नमाज के मुफसिलात है, नहीं सीखते हम। देखिए हम नमाज को रिस्पेक्ट नहीं देते ना, हम नहीं सीखते ना। इसका अंजाम क्या होता है मैं नहीं बताता हूँ, एक काम करता हूँ आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाता हूँ। तब जाकर के इंसान, अगर हमारे दिल में जरा बराबर भी खौफ खुदा है, आखिरत की फिक्र है, तो शायद हमारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे हदीस से पास सुन करके। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, जो अच्छी तरह वुजू करे, फिर नमाज के लिए खड़ा हो, इसके रुकू सुजूद किरात सही अदा करे, यानी नमाज के अरकान को सही अदा करे, तो नमाज कहती है अल्लाह तेरी हिफाजत करे जिस तरह तूने मेरी हिफाजत की। फिर उस नमाज को आसमान की तरफ ले जाया जाता है और उसके लिए चमक होती है, नूर होता है। बस उसके लिए आसमान के दरवाजे खोले जाते हैं और उसे अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाता है और वो नमाज उस नमाजी की शफाअत करती है। ये किसके लिए है फजीलत? जो अच्छी नमाज पढ़ता है, सीख के नमाज पढ़ता है। ठीक है। अब जो बगैर सीखे नमाज पढ़े, अब यहाँ पर जितने बैठे हैं ना, हम सब अपने आप से सवाल करें कि हमने वाकई नमाज सीखी है या नहीं सीखी। कोई जवाब नहीं देना, हमको नहीं देना, बस अपने दिल ही दिल में जवाब दे दो कि वाकई हमने नमाज सीखी। अगर नहीं सीखी ना, उनकी नमाज का क्या होगा सुन लीजिए। हुजूर की हदीस सुना रहा हूँ आपको। अगर वो उसके रुकू सुजूद किरात और अरकाने नमाज सही अदा ना करे, तो वो नमाज कहती है अल्लाह तुझे बर्बाद कर दे जिस तरह तूने मुझे बर्बाद किया। हमारी नमाज आसमानों पे उठा दी जाती है और कहती है अल्लाह तुझे जाया कर दे, बर्बाद कर दे जिस तरह तूने मुझे जाया किया, बर्बाद किया। फिर उस नमाज को इस तरह आसमान की तरफ ले जाया जाता है कि उस पर तारीकी यानी अंधेरा छाया होता है, उस पर आसमान के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। फिर उसको पुराने कपड़े में लपेट कर उस नमाजी के मुंह पर मार दिया जाता है। आज हम रिस्पेक्ट नहीं देते ना नमाज को। जैसे उठे जैसे बैठे, बचपन से देखा इमाम साहब को, उठते थे बैठते थे, वही सीख लिया वही जारी है। 40 साल हो गए, 50 साल हो गए, नमाज नहीं सीखे। दुनिया में सब काम सीख लिए, सब काम सीख लिए। मोबाइल आया तो मोबाइल भी सीख लिए। कभी जिंदगी में सॉफ्टवेयर नहीं चलाया था, सॉफ्टवेयर चलाना भी सीख लिए। लैपटॉप पहली बार देखा, लैपटॉप भी सीख लिए। कार सीख लिए, गाड़ी सीख लिए, हर काम सीख लिए। नमाज अब तक नहीं सीखा। और फिर हम तो 40 साल से पढ़ रहे हैं, 50 साल से पढ़ रहे हैं। अच्छा, जो 40-50 साल से पढ़ रहे हैं उनकी नमाज क्या होगा सुनिए। हजरत सैयदना हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक शख्स को देखा जो नमाज पढ़ते हुए रुकू और सुजूद पूरे अदा नहीं करता था, उसके अरकान सही अदा नहीं करता था। उन्होंने पूछा, तुमने जो नमाज पढ़ी, अगर इसी नमाज की हालत में इंतकाल कर जाओ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से तुम्हारी मौत नहीं होगी। कौन है मालूम है? हजरत हुज़ैफा बिन यमान। ये एक सहाबी रसूल है, किसी मुफ्ती साहब का फतवा नहीं है, एक सहाबी रसूल का फतवा सुना रहा हूं मैं आपको। सहाबी रसूल कहते हैं अगर इसी हालत में जिस तरह तुमने अभी नमाज अदा करी बगैर उसके सही अरकान को अदा किए, इसी हालत में मर गए तो तुम हुजूर के दीन पर नहीं मरोगे। फिर निसाई शरीफ की रिवायत में ये भी है कि आपने पूछा तुम कब से इस तरह से नमाज पढ़ रहे हो? उसने कहा कि 40 साल से। तो आपने इरशाद फरमाया तुमने 40 साल से बिल्कुल नमाज ही नहीं पढ़ी, और अगर इसी हालत में तुम्हें मौत आ गई तो दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं मरोगे। थोड़ी भी फिक्र नहीं है हमें।
نماز سیکھنے ٹائم نہیں، قرآن سیکھنے ٹائم نہیں، دولت کو لے جاؤ گے قبر میں، اللہ کی عبادت نہیں سیکھا، جنازے میں لیٹنے کے بعد کتنی شرمندگی کی بات ہوگی، فرشتوں کو کیا وہ دکھائیں گے، نماز نہیں سیکھ سکا، قرآن صحیح تجوید اور مخارج کے ساتھ نہیں سیکھ سکا، اتنی محبت دنیا سے کہ دین سے دور ہو رہا ہے انسان، اپنے مقصد سے دور ہو رہا ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، گر گڑائیں، اللہ سے پوچھے کہ یا اللہ کیا غلطی ہو گئی جو میں دین سے دور ہو گیا، آخرت کی تیاری سے مجھے دور کر دیا گیا۔ یہ ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم دین کے قریب آئیں، یہ ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم اللہ کے بارگاہ میں آنسو بہائیں، یہ اللہ کی توفیق سے ہم یہ کرتے ہیں۔ تو اللہ سے بھیک مانگو کہ ایسا کیوں ہوا میرے لائف، یہ جو ہم زندگی گزار رہے ہیں حقیقت میری بات مانو ہم ٹھیک نہیں گزار رہے، ایسی امتیں گزری ہے جب کوئی ایک گناہ کرتا تھا نا، ایک گناہ اس کے گھر کے دروازے کے باہر لکھ دیا جاتا تھا کہ اس نے یہ گناہ کیا ہے، اسے زندہ زمین پہ ٹھسایا جاتا تھا، آسمانوں سے پتھر نازل ہوتے تھے، ایک گناہ کچھ چند گناہ ہے ایسا کیے جاتے تھے، آج ان گناہوں کا مجموعہ ہمارے اندر پایا جا رہا ہے، ہمارے گھروں کے اندر ماں باپ بچوں کے سامنے، بچے ماں باپ کے سامنے اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، کسی کو ہوش تک نہیں ہے کہ ہمارا انجام کیا ہوگا، اس سے بڑی کیا سزا ہو سکتی ہے کہ ہم ابلیس کا ناچ ہمارے گھر میں دیکھ رہے ہیں، نہ باپ کو فکر ہو رہی ہے، نہ بچے کو فکر ہو رہی ہے، نہ ماں کو فکر ہے، نہ گھر والوں کو فکر ہے، اور ہمیں ہوش تک نہیں آ رہا ہم کہ اللہ کی کتنی نافرمانی کر رہے ہیں۔ ہماری گھر کی عورتیں ہمارے نظروں کے سامنے، بیوی شوہر کے سامنے، بیٹی باپ کے سامنے گھر سے بے پردہ نکل رہی ہے، نہ شوہر کچھ بول رہا ہے نہ باپ کچھ بول رہا ہے، اس سے بڑی سزا کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارے دلوں پہ مہر لگا دی گئی ہے، گناہ پہ گناہ کرتے جا رہے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے جا رہے ہیں، لیکن احساس نہیں ہو رہا کہ ہم کتنا برا کام کر رہے ہیں۔ شیطان ابلیس کا انجام نہیں دیکھا ہم نے، اس نے کتنے ہزار سال عبادتیں کی، کتنے ہزار سال کی، ایسے لوگ گزرے ہیں جو عبادت گزار تھے، اللہ کے ولی تھے، لیکن اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے ان کی ولایت سلب کر لی گئی۔ بلعام بن باورا، قرآن میں اس کا ذکر ہے، قرآن میں ذکر ہے، ہزاروں شاگرد تھے اس کے، اسٹوڈنٹس کو عالم بناتا تھا، وہ اتنا استاد تھا بڑا، قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے، مرا تو کفر کی موت مرا، زبان لٹک رہی تھی اسی سینے کے اوپر، اللہ کی ایک نافرمانی کیا تھا اس نے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں اتنی نافرمانیاں کرنے کے بعد ہمارا کچھ نہیں ہوگا، یہ حضور کا احسان ہے کہ حضور ہمارے درمیان موجود ہے، اس لیے ہم پر اجتماعی عذاب نہیں آ رہا، ورنہ اللہ چاہتا تو ہمیں ابھی زندہ زمین میں دھسا سکتا تھا۔ لیکن یہ سب سے بڑا عذاب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کے دین سے دور کر دیا، سب سے بڑا عذاب دین سے دور ہو گئے ہم۔ آج ہمارے اور کافروں کے انداز زندگی میں کیا فرق ہے بتاؤ مجھے، انداز زندگی میں کیا فرق ہے؟ ہمارے گھروں میں بھی وہی چل رہا ہے جو کافروں کے گھروں میں چل رہا ہے، ہم نے بھی اپنی ہولیے ویسے ہی بنا لیے جیسے کافروں نے بنا لیے، ہم بھی اسی طرح سے زندگی گزار رہے ہیں جیسے کفار گزار رہے ہیں۔ کیا فرق ہے؟ کیا انداز زندگی کو اپنایا ہے؟ ہمیں اسی لیے بھیجا گیا دنیا میں، ہم غلامان مصطفیٰ ہیں، ہم حضور کے غلام ہیں، ہماری ہر ادا، ہمارا ہر کام حضور کے سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے نا 3 مخلوق بنائی، ایک ہے جانور، ایک ہے فرشتے اور ایک ہے انسان۔ جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے نفس دیا، عقل نہیں دی، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی، نفس نہیں دیا، انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل بھی دی اور نفس بھی دیا۔ نفس کسے کہتے ہیں پتہ ہے؟ خواہشات نفسانی، نفس دیا۔ تو جو انسان اپنے نفس کو مارے اور اپنی عقل کا استعمال کر کے زندگی گزارے وہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ درجے پر پہنچ جاتا ہے۔ جو انسان اپنے نفس پر قابو نہ رکھ سکا، نفس کے مطابق زندگی گزارتا رہا، نفسانی خواہشات کو پورا کرتا رہا، عقل کا استعمال نہیں کیا، وہ جانور سے بھی بدتر انسان ہے۔ اور جو ہمارا نفس کر رہا ہے ہم اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں، نہ دین ہے نہ شریعت ہے۔ ہمیں ہمارا مقصد یاد ہونا چاہیے۔ مقصد کیا ہے؟ آخرت کی تیاری۔ بار بار میں یہی کہتا رہتا ہوں، مقصد کو نہ بھولیں، مقصد بھول جائیں گے بھٹک جائیں گے، مقصد کو نہ بھولیں۔ دن میں 10 منٹ، صرف 10 منٹ، میں آپ کو ایک سلیوشن بھی دیتا ہوں کہ ہم آخرت کی تیاری کیسے کریں۔ 10 منٹ
सारे ख्यालात अपने दिमाग से निकाल दो। दोस्तों को भी भूल जाओ, रिश्तेदारों को भी भूल जाओ, बीवी बच्चों को भी भूल जाओ, माँ बाप को भी भूल जाओ। 10 मिनट निकालो, बैठ करके खामोशी के साथ अपनी आंखें बंद करो और यूं तसव्वुर करो कि मुझे कब्र में उतारा जा रहा है, मुझे कब्र में दफन किया जा रहा है, मेरी कब्र की मिट्टी डाली जा रही है, मेरी औलाद भी जा रही है, रिश्तेदार भी जा रहे हैं, दोस्त भी जा रहे हैं, मैं सब देख रहा हूँ। कयामत का दिन है, मेरे आमाल नामा मेरे हाथ में दिया गया है। पढ़ के सुनाना होगा, पढ़ के सुनाना है, एक एक अमल पढ़ के सुनाना है, एक एक अमल। जो गाली देते हैं ना, गाली, गंदी गंदी गालियां, पूरा मैदान महशर होगा, पूरा मैदान महशर, सारे अव्वलीन से आखिरीन होंगे, वो गंदी गाली बोल कर सुनाना होगा अल्लाह की बारगाह में, बोल कर सुनाना होगा। उधर हमारी नहीं चलेगी, बोल कर सुनाना होगा। झूठ बोलते हो, बोल कर सुनाना होगा, जिसको झूठ बोला है वो भी सामने रहेगा। गिबतें करते हो, बोल कर सुनाना होगा। गालियां देते हो, गंदी गाली अल्लाह के बारगाह में कहकर सुनानी होगी। जो जिंदगी गुजारी है ना, जैसी करनी वैसी भरनी है जरूर। हम होश में आ जाएं, सिर्फ मकसद को पहचाने। देखिए दुनिया हमारे लिए बनाई है अल्लाह ताला ने, हम अच्छे से रहें, एंजॉय योर लाइफ, लेकिन मकसद आखिरत, मकसद कब्र की तैयारी, मौत की तैयारी। एक बेहतरीन नुस्खा है, हम अपने आप जिंदगी को सुधार सकते हैं, वो है हम अपनी नमाज को सुधारें। गुनाहों से बचना चाहते हैं तो नमाज को सुधारें। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर। बेशक, क्या कहता है अल्लाह ताला? बेशक, सबसे पहला वर्ड क्या है? बेशक नमाज इंसान को गुनाहों से और बुराई से रोकती है। ठीक है, अब हम नमाज तो पढ़ते हैं, फिर गुनाह क्यों कर रहे हैं? जाहिर सी बात है, कुरान तो हक है ना, तो गुनाह क्यों कर रहे हैं? तो हमारी नमाज सही नहीं है। ये प्रूव करती है बात कि हमारी नमाज सही नहीं है। हम हमारी नमाज को सही कर ले, फिर देखें इंशाअल्लाह हम कोई गुनाह के करीब भी नहीं जाए। फिर हम रात को उठ उठ कर रोएंगे, वो सजदों की लज्जत नसीब होगी, चाशनी नसीब होगी, हम नमाज को सही कर ले। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का 7 दिन नमाज कोर्स इसी मस्जिद में किया जाने वाला है। 7 दिन यहीं पर ये रेसिडेंशियल कोर्स होगा, आपका रहने का, खाने का, पीने का सब इंतजाम कर दिया जाएगा। 7 दिन आपको पूरी नमाज प्रैक्टिकली सिखा दी जाएगी, उसकी तहारत के मसाइल, किरात के मसाइल, रुकू सुजूद के मसाइल, अरकान सब सिखा दिए जाएंगे। नमाज किरात जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इसका मतलब क्या होता है? तमाम तारीफें अल्लाह की। हम नहीं सीखते, हा जो है ना, हा अल्हम्दु, हा दरमियानी हलक से अदा होता है, तो उसका माना होता है तमाम तारीफें अल्लाह की। अब कोई सीखा नहीं तजवीद और मखारिज, तो वो क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसका मतलब क्या होता है जानते हैं? तमाम आग अल्लाह की। अब सीखे ही नहीं तो हमें कैसा पता चलेगा? सीखेंगे तो पता चलेगा ना। अब ये बात सीखी नहीं थी तो हम में से कितने लोग ऐसे ही पढ़ते हैं। अभी मैंने एक बार बताया, ऐसी लिस्ट है और आप सर पकड़ के बैठ जाओगे कि ये क्या हो रहा है। जब हम सीखेंगे तो पता चलेगा। 7 दिन रूहानियत भी आएगी, गुनाहों से 7 दिन अल्लाह के घर में रहेंगे। सिर्फ 5 टाइम नहीं, 9 टाइम की नमाज पढ़ेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे, चाश पढ़ेंगे, इशराक पढ़ेंगे, अवामीन पढ़ेंगे, तर्जमा कंजुल ईमान, कुरान तर्जमा, कुरान का तर्जमा सुनेंगे, तफसीर सुनेंगे, हदीस पढ़ेंगे, सुन्नत और आदाब सीखेंगे, गुनाह ज़ाहिरी, गुनाह बातिनी का इल्म, उसकी मारिफत हासिल, तो ये सारा कुछ सिखाया जाएगा। सिर्फ 7 दिन देना है आपको, बड़ी बात नहीं है। 7 दिन इंशाल्लाह निकल जाते हैं। एक बीमारी आ गई थी तो एक हफ्ता निकल जाता है, तो हम अल्लाह के घर में एक 7 दिन नहीं दे सकते। कोशिश करें, हमारे मुबल्लिगीन रहेंगे बयान के बाद, अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है तो अपना नाम लिखवाएं। 25 दिसंबर को ये कोर्स चालू होगा। कितने भी बिजी आदमी हैं आप, कोशिश करें, अच्छी नीयत होगी तो अल्लाह ताला आपके लिए रास्ते खोल देगा। 25 दिसंबर से 31 दिसंबर तक ये कोर्स रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। हर हफ्ता दावत इस्लामी का हफ्तावार इज्तिमा होता है मस्जिद अली में, जुमेरात के दिन बाद नमाज इशा, और हर संडे यहाँ पर बाद नमाज मगरिब सुन्नत वाला बयान होता है। इसमें भी शिरकत की जल्दी जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा रब्बि इज'अलनी मुक़ीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ। अल्लाहुम्मा रब्बना इग़फिर लि व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब।
یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ عز و جل ہم نے جو کچھ سنا ہے سنایا گیا ہے یا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں نیک بنا متقی بنا پرہیزگار بنا شریعت کا پابند بنا تقوی عطا فرما علم حاصل کرنے کا جذبہ عطا فرما ہمارے علم میں عمل میں عمر میں خیر و برکتوں کا نزول فرما ہمارے رزق میں وسعت نصیب فرما یا اللہ ہم نیک بننا چاہتے ہیں ہمیں نیک بنا دیں ہم اچھا بننا چاہتے ہیں ہمیں اچھا بنا دیں یا اللہ ہم تیرے حقیقی بندے بننا چاہتے ہیں ہمیں تیرا حقیقی بندہ بنا دے ہم سچے عاشق رسول بننا چاہتے ہیں ہمیں سچا عاشق رسول بنا دے ہمیں سنت و شریعت کا پابند بنا دے یا اللہ ہم سب کی بے حساب بخشش کر دے ہمارے ماں باپ کو بے حساب بخش دے ہمارے رشتہ داروں کو بخش دے یا اللہ جو بھی انتقال کر گئے تمام مرحوم مرحومین کی بخشش فرما ان کے قبروں پر رحمتوں کا نزول فرما یا اللہ ان کے قبر کے حالات کو ان پر آسان کر دے یا اللہ ہمیں اس دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق دے موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق دے قبر میں جانے سے پہلے قبر میں جانے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے والا بنا دے یا اللہ عز و جل ہمارے جو بھی نیک جائز تمنائیں ہیں آرزوئیں ہیں دعائیں ہیں جو دل میں رہ گئی ہے یا اللہ عز و جل تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی غیر سے مدد فرما ان بچیوں کو یا اللہ عز و جل تو صبر جمیل عطا فرما یا اللہ وہاں کی ماں بہنوں کو یا اللہ عز و جل ان کی تو حفاظت فرما ان کے پردے اور آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ ان کے مردوں کو جذبہ عطا فرما یا طاقت قوت قدرت عطا فرما اسلام کا بول بالا کر پرچم اسلام کو بول یا اللہ پرچم اسلام کو بلندی عطا فرما دشمنان اسلام کا منہ کالا کر یا اللہ اسلام کو غلبہ عطا فرما یا الہی کیا کہوں یہ عطا ہو وہ عطا ہو تیرے پیارے حبیب کے صدقے کی جیسی عطا ہو کہ سارے مسلمانوں کے گھر بھر کا بھلا ہو کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی آمین بجاہ نبی الامین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.